आप देख रहे हैं sidqtv.pk। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन किराम, मैं हूँ जावेदुल हसन और आप देख रहे हैं sidqtv.pk। आज काफ़ी मुद्दत के बाद और काफ़ी अय्याम के साथ बाद वीडियो क्रिएट कर रहा हूँ विदाउट स्टैंड, तो बराए करम अगर वीडियो में कोई कमी कोताही हो तो उसके लिए आप सबसे माज़रत। अला इन्ना औलिया अल्लाहि ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून अल्लज़ीना आमनू व कानू यत्तक़ून लहुमुल बुश्रा फ़िल हयातिद दुनिया व फ़िल आखिरह ला तब्दील लिकलिमातिल्लाह ज़ालिका हुवल फ़ौज़ुल अज़ीम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मौलाया सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। आज के इस पुरफितन दौर में कुछ फितने सर उठाते हुए नज़र आ रहे हैं और आज के इस नागवार ज़माने में कुछ लोग अपने आसार को जो है वो दुनिया कायनात के सामने रखना चाहते हैं। कभी वो अपनी शुफ के ज़रिया से और कभी वो लोगों से पैसे ऐंठने की सूरत में और कभी वो लोगों का इस्तेहसाल करने की सूरत में। और हम लोग चूँकि कहते हैं ना कि हम लोग वो हैं कि जिन्हें जो नज़र आए उस पर बिलीव कर लेते हैं। लेकिन आज मैं आपके सामने कुछ चीज़ें रखने जा रहा हूँ जो कि कुरान और सुन्नत से हैं और उसमें आप पर और आप जिन को वली मानते हैं या जो उसको वली मानते हैं उस शख्स को, उनके लिए कुछ मेरे सवाल हैं। पहली चीज़, अल्लाह ताला ने फरमाया अला इन्ना औलिया अल्लाहि ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। औलिया अल्लाह के लिए कोई खौफ और कोई गम नहीं होता। मेरा सवाल पहला, हक खतीब साहब क्यों खौफज़दा हैं और क्यों वो गमगीन हैं इकरारुल हसन साहब से? ये पहला सवाल है और इसका जवाब कमेंट में ज़रूर दीजिएगा। दूसरा सवाल, अल्लज़ीना आमनू व कानू यत्तक़ून, वो लोग जो ईमान लाए और परहेज़गार हुए। क्या पीर साहब में जो पीर हक खतीब साहब हैं, क्या इनमें परहेज़गारी के अल्फाज और परहेज़गारी के अनासिर हैं? नहीं। हदीस पाक है, वाली कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन्नमा बुइस्तु लिउतम्मिम मकारिमल अखलाक व महासिनुल आमाल। मुझे अच्छे अखलाक के लिए और अच्छे अमाल के लिए इस दुनिया कायनात में मबूस फरमाया गया। तो क्या मैंने आज तक हक खतीब साहब की जो वीडियोस देखी हैं यूट्यूब पे, फेसबुक पे या टिकटॉक पे या दीगर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे, उन तमाम प्लेटफॉर्म पे मैंने इनकी गुफ्तगू में अखलाकियात का जनाजा निकलते हुए देखा है। और हर कोई शख्स अपने आप को आलिम दीन कहे या कोई भी शख्स अपने आप को जनाब वो जो भी कहे, लेकिन मेरा सिंपल सा ओपिनियन है हक खतीब साहब से कि जनाब अली आप जो है वो अपने आप को सिंसियर कहते हैं, क्यों आप बिस्मिल्लाह शरीफ ठीक तरह से ना पढ़ सके? आपने बिस्मिल्लाह शरीफ इस तरह पढ़ी जैसे मैं मस्जिद में छोटे बच्चे को उस पारा पढ़ा रहा हूँ और वो बच्चा मेरे पास पहले दिन पढ़ने आता है, तो वो बिस्मिल्लाह रहमान रहीम ये आपका तलफ़ुज़ था। हालांकि बेसिक तलफ़ुज़ इसका बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम है। और मैं इस वक्त मस्जिद में मौजूद हूँ और मस्जिद में मौजूद रह के मैं ये वीडियो क्रिएट कर रहा हूँ। सैयद इकरारुल हसन शाह साहब, आप अपने नाना जान से क़यामत के दिन एक रिक्वेस्ट ज़रूर कीजिएगा। एक पागल था जो मस्जिद में बैठ के रात 10 बजे के बाद मेरे लिए नहीं, आपकी नामूस रिसालत पर हमला आवर होने वाले शख्स के लिए वीडियो क्रिएट करके उसको एक पैगाम दे रहा था। और मैं हक खतीब साहब आपको ये पैगाम दे रहा हूँ कि बराए करम आप ख़त्म नबूवत को इस्तेमाल करना छोड़ दें, आप मरीज़ों का इस्तेहसाल करना छोड़ दें, आप बेवाओं को परेशान करना छोड़ दें। मैंने नहीं देखा, हमारे सिलसिला आलिया सिलसिला चिश्तिया में कभी भी ऐसा नहीं हुआ। हुजूर ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमीरी रहमतुल्लाह ताला अलैह से लेके हुजूर ख्वाजा फरीदुद्दीन मसूद गंज शकर रहमतुल्लाह ताला अलैह तक और तौसा शरीफ से लेकर गोरडा शरीफ तक मैंने अपने बुजुर्गों में सिर्फ कभी नहीं देखा कि आप किसी से दम करवाने आए हो, किसी शेख के बारगाह में आए हो और शेख आपसे कहे कि 2 लाख रुपया दे दो या लाख रुपया दे दो और आपको जनाब स्पेशल दम होगा, आपने लाइन में नहीं लगना,
لائن میں لگے ہوئے لوگوں کو آپ جناب پریشان کر رہے ہیں، لائن میں لگے ہوئے لوگ جناب اپنے بچوں کو، اپنے مریضوں کو جو ہے وہ دم کروانے کے لیے آپ کی بارگاہ میں پیش ہو رہے ہیں، اور آپ ان سے نظریں چرا کے چور کی طرح بھاگ رہے ہیں۔ یہ کہاں کی انسانیت؟ عزیزان محترم، آج میں آپ کو کچھ نشانیاں اولیاء کرام کی آپ کے سامنے رکھوں گا، اور ان میں سے ایک بڑی نشانی امام شاطبی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے اپنی کتاب حرز الامانی و وجہ التہانی کے اندر لکھی ہے، اور فرماتے ہیں کہ وَقَدْ قِيلَ كُنْ كَالْقَلْبِ يُقْصِيهِ أَهْلَهُ، کبھی کبھی کہا جاتا ہے کہ کتے کی طرح ہو جا، کیونکہ وہ اپنے مالک کا دروازہ کبھی نہیں چھوڑتا۔ یہ اولیاء کرام کی سب سے بڑی نشانی ہے کہ جب کبھی وہ اپنے رب کی بارگاہ میں رب کے ہو جاتے ہیں تو پھر وہ اپنے رب کے سوا دنیا کو نہیں دیکھتے۔ اور یہی بات شیخ سعدی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے فرمائی تھی، مکن تکیہ برمل کو فرما دہی کہ ناگا رسد بر تو خود جا دہی، تو جو ہے وہ اس دنیا پر بھروسہ نہ رکھ، کیونکہ اچانک رب کا فرمان آئے گا اور تو اس کی بارگاہ میں اپنی جان نچھاور کر دے گا، اس کی بارگاہ میں اپنی جان دے دے گا۔ اب ان تمام چیزوں کو جو آج کے دن میں اور آج کی اس ویڈیو میں نے آپ کے سامنے رکھی، ان تمام چیزوں سے یہ بات واضح ہو چکی ہے کہ حق خطیب صاحب کوئی ولی نہیں ہے، یہ کوئی دم درود کرنے والا شخص نہیں ہے۔ وہ شخص جو بسم اللہ شریف کو صحیح طرح سے نہ پڑھ سکے، جو قرآن پاک کی کوئی آیت آپ کو نہ سنا سکے، جو جناب علی اپنی سپیچز میں کوئی حدیث پاک نہ پڑھ سکے، جو خود علامہ اقبال رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا شعر کی محمد سے وفاتوں نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں، جیسے شعر کو صحیح طرح سے پڑھ نہ سکے اور شاعرانہ جملوں کو ادھر ادھر کر کے ان کا جو ہے مزاج بدل کے رکھ دے، کیا ہم کہیں گے کہ وہ ولی ہے؟ ہم تو اس شخص کو عالم دین بھی نہیں سمجھتے، ولی ہونا تو بڑی دور کی بات ہے نا جناب۔ تو اقرار الحسن صاحب، ہمارے پاکستان میں بہت سارے لوگ ہیں، شاہ جی یہ آپ کے لیے الفاظ ہیں اور پلیز آپ ان پر غور ضرور کیجئے گا۔ ہمارے پاکستان میں بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو علماء ہیں، لیکن کیونکہ وَلَا تَشْتَرُوا بِآيَاتِي ثَمَنًا قَلِيلًا، میری آیات کو ذلیل قیمت کے بدلے نہ بیچو، یہ اللہ تعالیٰ کا حکم تھا، اور یہ کئی لوگ اس حکم عدولی کر رہے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کے کلام کو اور والی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو یہاں تک کہ فتوے میڈیا پر بیچے جا رہے ہیں۔ آپ کن سے امید لگا کے بیٹھے؟ صرف چند لوگ ہوں گے جو آپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے، صرف چند لوگ، زیادہ لوگ آپ کے خلاف کھڑے ہوں گے۔ تو برائے کرم وہ جو ایک دور تھا نا حضرت امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، اور وہ زمانہ کہ جس میں یزیدیت عروج پر تھی، آج بھی ہم لوگ اسی دور میں سانس لے رہے ہیں۔ یزیدیت عروج پہ ہے اور حسینیت کو دبانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ برائے کرم آپ اپنی آواز کو بلند کرتے رہیں، وی آر ود یو، ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں۔ جب کبھی اسلام کو، دین کو، یا دینی مقامات کو، یا دینی مقالات کو ہماری ضرورت ہوگی، والی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس کے لیے ہماری ضرورت ہوگی، ہم اپنا مال، جان، آل و عیال سب کچھ قربان کر دیں گے، لیکن والی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت پر، آپ کی ناموس پر کبھی آنچ نہیں آنے دیں گے۔ کیوں؟ اس کا جواب سیدھا سیدھا ہے کہ بتلا دو گستاخ نبی کو، غیرت مسلم زندہ ہے، میرے نبی سے میرا رشتہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے۔ عزیزان محترم، آج میں اپنی ویڈیو کو وداؤٹ سٹینڈ کریٹ کر رہا ہوں، تو اس میں اگر کوئی کمی کوتاہی ہو یا کوئی پرابلم آ رہی ہو دیکھنے میں، تو اس کے لیے آپ سب سے معذرت۔ مالک کائنات کی بارگاہ میں دعا ہے کہ وہ مجھے اور آپ کو قرآن و سنت پڑھ کے، سن کے، سمجھ کے اس پر صحیح معنوں میں عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ جانے لگا تھا میں بھی، جدا ہو کے اشکبار رونے لگے تھے تم بھی، سمٹ کر زیتون سے، والسلام۔ آپ دیکھ رہے ہیں صدق TV.pk